बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। तमाम देखने और सुनने वाले दोस्तों को सरदार हमजा मान का सलाम पहुँचे। दोस्तों, काफ़ी अहम खबरें हैं। मैंने आपको बताया था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान साहब की तोशा खाना 2 केस में ज़मानत की दरख्वास्त लग गई है और जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब ने उस पर समाअत करनी है। तो उस दरख्वास्त के ऊपर समाअत हुई है और ये वही केस है जिसमें बुशरा बीबी साहबा की ज़मानत मंजूर हुई। तो इम्कान ये ज़ाहिर किए जा रहे थे कि इमरान खान साहब की ज़मानत इसी बेस पर हो जाएगी और होती हुई नज़र भी आ रही है। इस सारे मामले को लेकर जो रूल्स ऑफ कंसिस्टेंसी लॉ के अंदर इस्तेमाल होता है, जिसका मतलब ये होता है कि एक केस के अंदर 2, 3, 4 या 5, 10 लोग नामजद हों तो उनमें से किसी एक को रिलीफ मिले तो उसी बुनियाद पर बाकी भी रिलीफ क्लेम कर सकते हैं। तो उस बुनियाद पर जब बुशरा बीबी को साहबा को ज़मानत मिल गई तो उस बुनियाद पर इमरान खान को भी ज़मानत मिल सकती है। आज यही सवाल था कि क्या बुशरा बीबी साहबा के बाद इमरान खान साहब को तोशाखाना में ज़मानत मिल जाएगी। तो जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब ने आज एतराज़ात के साथ, चूँकि रजिस्ट्रार ऑफिस ने इस पर एतराज़ात लगाए थे और उन एतराज़ात के ऊपर उन्होंने समाअत की है और इन एतराज़ात के हवाले से क्या कुछ हुआ है मैं आपको तफसील बता देता हूँ। और भी बहुत मज़े मज़े खबरें आपने अगर अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली जो मज़ीद वीडियोस हैं, इन्फॉर्मेशन आप तक बआसानी पहुँच सके, क्योंकि ये मालूमात आपको मेन स्ट्रीम मीडिया, जियो, ARY, एक्सप्रेस, लट्रम पट्रम वो नहीं देंगे। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं। तो अब डेवलपमेंट जो आई है वो ये है कि जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने ये कहा कि रजिस्ट्रार ऑफिस का एतराज़ ये है कि जो वकालतनामा है वो जुलाई का है, जबकि जो कॉज ऑफ एक्शन है वो नवंबर का है। यानी जिस वकालतनामे की बुनियाद पर वो दरख्वास्त दायर की गई है उस पर दस्तखत जुलाई में हुए थे और अभी वाला मामला चूँकि नवंबर शुरू हो गया। तो इसी दौरान जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब ने अदालत में बैठे हुए जो वकील हैं शाह खावर, उनको रोस्टरम पर तलब किया और उनसे ये कहा कि शाह खावर साहब, इस मामले पर आपकी मुआवनत दरकार है और ये जो एतराज़ रजिस्ट्रार ऑफिस ने लगाया है तो इस पर आपकी मुआवनत दरकार है। तो उस पर शाह खावर जो एडवोकेट हैं उन्होंने अदालत में बताया कि ये एक रूटीन की प्रैक्टिस है, बिलखसूस जब दरख्वास्त गुजार जो है वो जेल में हो और उनके वकालतनामे एक साथ दस्तखत करवा लिए जाते हैं कि किसी भी वक्त दरख्वास्त जो है वो दायर करनी पड़ जाती है। तो ये ना हो कल को मौका ना मिले या इजाज़त ना मिले। अब जब ये मामला हो गया तो उसके बाद इमरान खान साहब की जानिब से जो वकील थे उन्होंने ये कहा कि अब आपके जो फरीकैन हैं वो आज ही नोटिस जारी करें और उसके ऊपर जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब ने रिमार्क्स दिए कि कानून पर अमल दरामद होगा, कानून पर। और अब इन एतराज़ात को दूर करते हुए जो वकील हैं, क्या उन्हें कहते हैं, उन्होंने कहा कि एतराज़ात के हवाले से बात हुई तो फिर अगली बात चल पड़ी। तो जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने इसके ऊपर पीर को, सोमवार को 4 नवंबर को एक मरतबा फिर इस केस को मुकर्रर करने की हिदायत कर दी है और साथ ही उन्होंने कहा कि रूल्स ऑफ कंसिस्टेंसी की आप बात कर रहे हैं, मगर यहाँ मर्द दरख्वास्त गुजार है, बुशरा बीबी औरत थी तब उनकी ज़मानत बनी। तो एक लिहाज से उन्होंने इसका जवाब भी दिया। दूसरे लफ्ज़ों में आप ये कह सकते हैं कि अब ये दरख्वास्त जो है वो आज से 4 नवंबर तक चली गई है, यानी आज से 3 दिन के बाद अदालत ने इस हवाले से जो रजिस्ट्रार ऑफिस है उसको हदायत जारी कर दी हैं। एक उसमें ये था कि जब उनके वकील ये कह रहे थे कि आप आज ही नोटिस जारी करें, जिसका मतलब ये था कि 4 को वो आ जाएंगे, जवाब जमा करवाएंगे तो मामला आगे बढ़ना शुरू हो जाएगा। लेकिन इसमें एतराज़ वाली बात चलें उसको एक तरफ अभी छोड़ देते हैं, लेकिन अब इस पर जो नोटिस हैं वो गालिबन अदालत ने 4 नवंबर को ही जारी करेगी। तो इसका मतलब दूसरे लफ्ज़ों में ये लिया जा सकता है कि प्रॉपर जो प्रोसीडिंग्स हैं वो 4 नवंबर से शुरू हो जाएंगी। तो मैंने पहले भी आपको ये बताया था कि 15 से 20 नवंबर तक इमरान खान साहब जो हैं वो अपने घर पहुंच जाएंगे। ये आप लाइन नोट कर लें, सेव कर लें, रिकॉर्ड कर लें। नंबर 2 जो आपको अहम खबर देनी है वो ये है सुप्रीम कोर्ट से मुतल्लिक है। जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को लगाने के बाद हुकूमत एक दिन भी चैन की नींद नहीं सो पाई। उसकी वजह यह है जो एक्सपेक्टेशंस थी, जो तवक्कुआत थी, वो तवक्कुआत पूरी होती हुई दिखाई नहीं दे रही और इतलात ये थी कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट कमेटी के अंदर जो तब्दीली करनी थी वो भी नहीं हो पाई। और फिर इतलात ये आई कि जनाब सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद को बढ़ाया जाना मकसूद है और उनका ख्याल ये था कि अगर कुछ भी मामला हो तो अपनी वहाँ पर मेजॉरिटी शो कर लेंगे, अपने लाइक माइंडेड जजेस जो हैं उनको ले आएंगे। अगर आप जजेस की तादाद बढ़ा भी देते हैं तो ये कोई ऐसा तो नहीं होगा कि आज बिल पास हुआ है तो कल जजेस अपॉइंट हो जाएंगे
یہ لمبا چوڑا پروسیس ہے جس میں سال بھی لگ سکتا ہے، بہت کچھ ہو سکتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر سپریم کورٹ کے اندر کوئی اسامی خالی ہو، جج کو ریٹائر ہو جائیں تو فوراً ہی نہیں اس پہ کام شروع ہو جاتا، اس پہ ٹائم لگتا ہے. اب آج جمعے کے روز بتایا گیا تھا کہ قومی اسمبلی میں ایک بل آ سکتا ہے جس میں ججز کی تعداد کو بڑھا کر 23 تک لے جائی جا سکتی ہے. اب اطلاعات یہ ہیں کہ وہ ججز کو بڑھانے کی تعداد بڑھانے کا جو بل ہے وہ آج پیش ہی نہیں کیا جا سکا. اس کا امکان کم ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو حکومتی اتحاد ہے وہ آپس میں ہی اس بات پر اتفاق رائے نہیں کر پا سکے. چور لٹیرے ڈاکو اس بات پر اکٹھے نہیں ہو سکے کہ آیا تعداد بڑھائی جانی چاہیے یا نہیں بڑھائی جانی چاہیے. نمبر 3 خبر یہ ہے، اہم خبر ہے، وہ جسٹس علی امین گنڈاپور صاحب کے حوالے سے ہے جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہیں. آپ جانتے ہیں کہ احتجاج کے دوران جب علی امین گنڈاپور صاحب آئے تھے تو ان کے ساتھ ان کی ٹیم کے لوگوں کو بھی گرفتار کر لیا گیا تھا، اور حتیٰ کہ ان کے جو سیکورٹی کے لوگ ہیں ان کو بھی گرفتار کیا گیا تھا. پھر بتایا گیا کہ جی پولیس اور ریسکیو 112 2 کے لوگوں کو بھی گرفتار کیا گیا ہے. تو ان کو گرفتار جب کیا گیا تو پھر ہم نے سنا کہ ان کو قیدیوں والی وین سے بھی بھاگ گئے ہیں. وہ سارا تماشا ہوا، آپ نے دیکھا سنجانی کے مقام پر میں نے لائیو ٹرانسمیشن کی تھی. بالآخر ان لوگوں کی، ان اہلکاروں کی، سرکاری افسران کی ضمانت ہو گئی ہے کچھ کیسز میں تو وہ واپس پہنچے ہیں خیبر پختونخوا. تو وہاں پہ کیا منظر تھا، کیا نظارہ تھا، میں آپ کو بتاتا ہوں. عدالت نے یہاں پر تو عدالت نے ان کو ہتھ کڑیاں لگائی تھی نا اسلام آباد ہائی کورٹ میں اور پنڈی میں اسلام آباد، لیکن خیبر پختونخوا کی حکومت میں جب وہ وہاں پہ کے پی کے پہنچے ہیں سرکاری ملازمین رہا ہونے کے بعد، تو تمام ان سرکاری ملازمین کو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے وزیر اعلیٰ ہاؤس جو خیبر پختونخوا ہے وہاں پر ان کو انوائٹ کیا. نہ صرف انوائٹ کیا بلکہ وہ خود وہاں پہ کھڑے تھے اور پھول لے کے کھڑے تھے، ہار لے کے کھڑے تھے پھولوں کے، اور ان پہ گلپاشی کی خود سی ایم نے اور ان کو پھولوں کے ہار پہنائے. پھر یہاں تک نہیں بلکہ ان کی کھانے کے ساتھ مختلف انواع کے کھانے کے ساتھ، مختلف اقسام کے کھانے کے ساتھ ان کی خاطر مدارت کی گئی. بکرے شکرے پکائے گئے، پروٹوکول دیا گیا. اچھی بات ہے، دینا چاہیے. اور بات صرف خاطر مدارت تک نہیں رہی بلکہ 10,000 روپے ہر ایک بندے کو اسٹائپینڈ بھی دیا گیا اور ان کو 1 ہفتے کی چھٹی بھی دی گئی کہ آپ جائیں اپنی فیملی کے ساتھ، گھر والوں کے ساتھ وقت گزاریں، ٹائم گزاریں. لیکن اس سے کہیں زیادہ اہم یہ ہے کہ ان کو گرفتاریاں یا ہتھ کڑیوں کے ساتھ تصاویریں جاری کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ان کو ڈرایا جا سکے، دھمکایا جا سکے یا تاثر دیا جا سکے یہ دیکھیں کیا ہو گیا. انہوں نے یہ نہیں کیا بلکہ خیبر پختونخوا کی حکومت نے ان کو 1 سٹیپ ترقی دے دی. آپ یوں سمجھیں اگر وہ 20ویں گریڈ پر تھے تو ان کا گریڈ پروموٹ ہو گیا ہے 21ویں گریڈ میں پروموٹ ہو گیا. اگر وہ 15ویں گریڈ پہ تو 16ویں پہ ہو گیا، اگر 16ویں پہ تو 17ویں گریڈ میں پروموٹ ہو گئے ہیں. حکومت تو یہ الزام لگاتی ہے نا کہ وہ احتجاج کر رہے تھے تو خیبر پختونخوا کی حکومت کہتی ہے کہ جب وزیر اعلیٰ موو کرے گا تو وزیر اعلیٰ کے ساتھ اس کی سیکورٹی موو نہیں کرے گی. آپ ان لوگوں کو گرفتار کر کے یہ تاثر دے رہے ہیں تو یہ بات مناسب نہیں ہے اور یہ بات تصور سے بھی بالا تر ہے. اچھا ایک چیز اینڈ پہ میں نے اور بتانی تھی، وہ یہ کہ ویسے یہ چیز ابھی میرے ایجنڈا میں شامل تو نہیں تھی لیکن اہم ہے تو اسی ولاگ میں اس کو شامل کر لیتے ہیں کہ یہ پی ٹی آئی میں نا بار بار اندر میں دراڑیں پڑ جاتی ہیں، اندر میں بار بار یہ بجائے کہ یہ فوکس کریں عمران خان صاحب کی رہائی پہ، یہ آپس میں کھینچتانے پہ لگ جاتے ہیں. اس کی ٹانگ کھینچ، اس کی کھینچ، یہ اس کا گروپ ہے، یہ اس کا ٹویٹر گروپ ہے، یہ اس کا میڈیا گروپ کا بندہ ہے، یہ اس کی لابی کا بندہ ہے. او بھائی میرے، او عقل کے ہوش کے ناخن لو، تھوڑی سی عقل کو استعمال کرو. اور یہ ابھی پھٹا شروع کر دیا شیر افضل مروت نے. شیر افضل مروت کہہ رہا ہے جی مجھے اس نے سلمان اکرم راجہ نے جو ہے نا ایسے میر پہ الزامات لگائے ہیں، مجھے غلط بولا ہے. اور شیر افضل مروت نے پھر جناب اعلان انٹرویو میں سلمان اکرم راجہ کے خلاف بات کر دیا. اور اس کے بعد ہوتا کیا ہے، جو ورکرز ہوتے ہیں، جو ٹویٹر پہ لوگ بیٹھے ہیں اوورسیز پاکستانی ہیں، وہ سب پھر شروع ہو جاتے ہیں، کوئی شیر افضل مروت کے حق میں بول رہا ہے، کوئی خلاف بول رہا ہے. زیادہ تو شیر افضل مروت کے خلاف ہی بات کر رہے ہیں. تو کچھ ہم نے یہ بھی دیکھا تھا کہ شیر افضل مروت کو عمران خان کی ٹکٹ کے علاوہ بمشکل 200 ووٹ پڑا تھا، تو اب وہ ہزاروں ووٹ پڑے ہیں، لاکھوں ووٹ پڑے ہیں شیر افضل مروت کس کے نام پہ؟ عمران خان کے نام پہ. تو لہٰذا بات کا مقصد یہ کہ ان کو آپس میں لڑنے کی بجائے نا فوکس کرنا چاہیے عمران خان صاحب کی رہائی پہ. اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.